इतने बड़े होकर माँ बाप को बोलते अभी आपको हमारी बात क्या समझ में आएगी है? जब बोलना नहीं आता था ना तब भी माँ बाप को समझ में आ जाता था कि ये पानी मांग रहा है या खाना मांग रहा है कि चावल मांग रहा है। जब रोते थे बचपन में तो कभी माँ पेट पर हाथ लगाती थी कहीं पेट में दर्द ना हो, कहीं मेरे बेटे के सीने में दर्द ना हो। आज माँ बाप बिस्तर पे पड़े हुए, ओल्ड हाउस पे पड़े हुए हैं, तरसते हैं कि हमारी जो औलाद आए और हमारी कुछ खैर कोई तो करे। एक माँ बच्चों के साथ रहती थी, मियां बीवी थे, मगर वही बूढ़ी माँ चुपती है, माज़अल्लाह नहीं चल रही थी भाई। तो बहू ने भी एक ही ठानी थी, या तो इस घर में तेरी माँ रहेगी या मैं रहूंगी। ये लड़के का क्या बोलूं मैं। माँ को तफरी कराने ले गया, माँ भी खुश थी, आज बेटा मुझे लेके जा रहा है, तफरी कराएगा। साहिल समुंदर पे गए, बैठ गए, बोला माँ अभी आता हूं। गया, सुबह से दोपहर हुई, दोपहर से शाम हुई। वहां एक कुछ लोग आए हुए थे, वो भी देख रहे थे कि बुढ़िया एक औरत है बेचारी अकेली बैठी हुई है। कहा अम्मा कुछ काम है? नहीं बेटा अभी मेरा बेटा आने वाला है। अम्मा कुछ काम है? नहीं अम्मा, नहीं बेटा मेरा बेटा आने वाला है। अब सूरज गुरूब हो रहा था, वो कोई नहीं आया। मां इंतजार करती रही, होगा क्या। आखिरकार उस लड़की ने कहा कि अम्मा को पता है? कहा कुछ नहीं, बस ये बेटा पर्चा देकर गया है। जब पर्चा जो, अम्मा मुझे बताइए इस पर्चे में क्या लिखा है। अम्मा को पढ़ने तो आता नहीं था। पर्चा देखा तो पर्चे में लिखा था कि जिसको ये पर्चा मिले बराए कर उस बुढ़िया को ओल्ड हाउस में जमा करवा दो। कभी माँ बाप ये छोड़कर जाते थे, कभी बच्चा गली के अंदर मिलता नहीं है, घंटा माँ बाप नीचे उतर जाते कि हमारा बच्चा किधर चला गया। हम माँ बाप की शफ़क़त और मोहब्बतों को भूलकर अपनी जिंदगी की अजीब और गरीब सी जिंदगी में मदमस्त हो गए। हमारे माँ बाप बहुत अच्छे हैं, हमारे माँ बाप बहुत अच्छे हैं, हम अच्छे नहीं हैं। जब हमारी औलाद हमारे सामने आती है, अरे तब भी माँ बाप का एहसास नहीं होता। भूल गए माँ बाप की शफ़क़त और मोहब्बत को। माँ बाप अपनी औलाद को देखने को तरसते, यकीन मानो यार, एक एक हफ्ता 10-10 दिन हो जाते हैं, तुम अपने माँ बाप से मिलने तक नहीं जाते हो यार। इसलिए नाज़ो अंदाज से पाल कर तुम्हारी शादी की थी कि तुम बीवी बच्चों के साथ इस तरह खुश रहो कि तुम्हारे माँ बाप को दुख के आंख में डाल दो। तुम्हारा बेटा एक दिन तुमसे ना मिले तुमको तकलीफ होती है, तुम्हारा भी तो बाप बैठा हुआ है जिससे तुम हफ्ते हफ्ते तक नहीं मिले, उसको तकलीफ नहीं होती होगी। अरे जा नहीं सकते तो फोन करके पूछो तो सही, अब्बा कैसे हो, अम्मी कैसी हो, कोई तकलीफ तो नहीं है, मैं आ जाओ माँ, मैं आ जाओ। ये फिर भी कहते नहीं बेटा तेरे को तकलीफ होगी तू मत आ। हम बोलते ठीक है अम्मी जान। अरे अम्मी जान ठीक है जाओ ना, वो इंतजार करती है, इंतजार करती है। खुदा अपने माँ बाप का हम अदब करें, अपने माँ बाप को दुख को तकलीफ ना दे। 65-65 साल, 70-70 साल, 75-75 साल हो गए माँ बाप की उम्रों को। पांव जख्मी, हाथ जख्मी, नजरें कमजोर, चल नहीं सकते, सीढ़ी उतरते। कोई मुलाजिम, कोई चौकीदार आकर सीढ़ी उतारता है, मगर बेटे को फुर्सत नहीं है कि बाप के को कंधा दे सके। मुलाजिम के रेमो करम पर बाप को छोड़कर बैठे हुए हम लोग। दुनिया भर में कमाने के लिए जाते हैं मगर बूढ़े माँ बाप का एहसास नहीं होता। दौलत तो क्या है, आएगी चली जाएगी। एक बार माँ बाप जाते वापस नहीं आते। जिसकी माँ नहीं है उसको पूछो माँ क्या होती है, जिसका बाप है उसको पूछो बाप क्या होता है। मेरे प्यारे इस्लामी भाइयों, आप ऐसा मत करना। अगर अब तक माँ बाप को सताया है, आपको लगता है नहीं सताया, अभी भी फोन करके बोल दो अम्मी
آج تک آپ کی جو بھی نافرمانی کی ہے مجھے معاف کر دو. میرے رب کی رحمت شامل آ رہی، وہ معاف کر دے گی. نہیں معاف کرتی، پاؤں پکڑ لو، راضی کرو بس ماں باپ کو، کسی صورت راضی کر لو، مرنے سے پہلے راضی کر لو. ہاں اگر ماں باپ اللہ تعالیٰ اس کے پیارے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی نافرمانی کا حکم دیتے تو وہ ہم نہیں مانیں گے، اور ماں باپ کو ایسا نہیں کرنا چاہیے. بھائی کیوں کرے ماں باپ ایسا؟ یہی تو شریعت ہے جو اولاد کو کہتی ہے کہ ماں باپ کے قدموں میں رہو، اور آپ اسی شریعت کے خلاف کرنے کو مت بولو. جب آپ اپنی اولاد کو شریعت کے خلاف کرنے پر اکساتے ہو تو پھر یہ شریعت کے خلاف کرتے کرتے یہ نوبت آ جاتی ہے کہ وہ آپ کا بھی نہیں رہا. شریعت کی وفاداری، شریعت کی فرما برداری پر عمل کرنے کو اس کو جذبہ ہی نہیں ملا، وہ آپ کا بھی نہ رہا. ان کو بھیجو دعوت اسلامی کے مدنی ماحول. انشاءاللہ یہ مدنی ماحول آپ کی اولاد کو فرما بردار بنانے کی پوری کوشش کرے گا. ابھی سے مدرسۃ المدینہ مدنی منوں میں داخل کرا دو، ابھی سے دارالمدینہ میں بھیج دو، جامعۃ المدینہ میں بھیج دو، مدنی قافلوں میں بھیج دو، اجتماع میں بھیجے. روکے نہیں یار، ان کو روک کر آج کل کیا ملا؟ اتنا بڑا آدمی بنا دیا، الگ ہو گیا نا آخر آپ کو چھوڑ کر. بناتے بہت بڑا عالم، سر پر بٹھا کے رکھتا باپ کو. اس کو پتا تھا کہ باپ کی عزت، باپ کا ادب، باپ کا احترام اور باپ کی تعظیم کیا ہوتی ہے. رب کریم ہم سب کو ماں باپ کا مطیع و فرما بردار بنائے. ارے بیٹا ڈاکٹر ہے، ماں باپ بیمار ہیں، بیٹا نہیں جاتا ماں باپ کو دیکھنے کے لیے، کوئی اور ڈاکٹر آتا ہے ماں باپ کو دیکھنے کے لیے. بیٹے کے وہ فرصت ہی نہیں ہے. اس بیٹے کو ڈاکٹر جس ماں باپ نے اپنا پیٹ کاٹ کر بنایا، بیٹے کو اتنی فرصت نہیں ہے کہ ماں باپ کو جا کر دیکھ سکے کہ ماں باپ کو کیا تکلیف ہے. ہم ماں باپ کی مطیع و فرما بردار بنیں گے انشاءاللہ، بنیں گے نا، اور ماں باپ سے معافی بھی مانگیں گے. اللہ تعالی ہم سب کو ماں باپ کو راضی کرنے، ان کی فرما برداری کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ہمیں احساس عطا فرمائے کہ ہم ہمیشہ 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 ماں باپ کے آگے سر بھی جھکا کر رکھے، آنکھیں بھی جھکا کر رکھے. یعنی باپ کے آگے چلنے کو بھی بے ادبی قرار دیا گیا، پیچھے چلے. اللہ عمل کی توفیق عطا فرمائے. دل دکھانا چھوڑ